बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, स्टोरीज़ मैंने दो शेयर करनी हैं। पहली स्टोरी ये है, सैयद अली गिलानी साहब इंतकाल कर गए हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह ताला उन्हें गरीब की रहमत करे। और इंडियन फ़ौज का जो रवैया है वो बहुत ही शर्मनाक सामने आया है, मैं समझता हूँ। और इसके साथ मैंने डिस्कस करना है जनाब नवाज़ शरीफ साहब का वो ख़त, कि जो ख़त उन्होंने सैयद अली गिलानी साहब को लिखा, कब लिखा। ये जो मुशर्रफ साहब ने कू किया था, जो माशाल्लाह लगा था जनरल मुशर्रफ का, उससे सिर्फ 10 रोज़ पहले। और साथ ये भी बताएंगे कि जनाब कि सैयद अली गिलानी साहब जनरल परवेज़ मुशर्रफ से नाराज़ क्यों थे। उस ख़त की तहरीर आपके सामने पढ़ूँगा। वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट ख़त है। उसमें उस ख़त के निकात में बहुत इम्पॉर्टेंट बातें हैं। एक ये बात करनी है। और दूसरी स्टोरी ये है कि सकूत काबुल से चंद रोज़ कबल, यानी जब तालिबान ने काबुल को फतह किया तो उससे चंद रोज़ कबल जो बाइडन और उस वक़्त के अफ़गान सदर अशरफ गनी के दरमियान होने वाली टेलीफोनिक गुफ्तगू का ट्रांसक्रिप्ट सामने आया है। और वो राइटर्स ने वो सामने ले आया है, वो ट्रांसक्रिप्ट। उस गुफ्तगू का वो जो ट्रांसक्रिप्ट सामने आया, वो जो गुफ्तगू सामने आई है जो बाइडन साहब और अशरफ गनी साहब के दरमियान, वो बहुत अहम गुफ्तगू है। उस गुफ्तगू से बहुत बड़े बड़े सबक हासिल किए जा सकते हैं। आज जनाब, सबसे पहले बात उनके इंतकाल पे अफसोस है। अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए। अल्लाह ताला उनके लवाहिकीन को सब्र दे। वो एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के इंसान थे। अच्छा, लेकिन इस इंतकाल पे मेरे तकरीबन तमाम जो है ना, जो इंडियन व्यूअर्स हैं, वो इस बात की गवाही देंगे कि मैंने कभी भी कोई लगी लिपटी नहीं रखी, बिल्कुल कभी भी कुछ नहीं। लेकिन एक बात, जहाँ पे जो गलत है उसको गलत कहना चाहिए, जो ठीक है उसको ठीक कहना चाहिए। और बात ये है कि भारतीय फ़ौज का जो रवैया इंतहाई अफसोसनाक, इंतहाई शर्मनाक, क्योंकि उन्होंने जिस तरीके से वो मैयत छीनी लवाहिकीन से, ये तरीक़ाकार नहीं है। ये इंसानियत की भी तज़लील है, इंसानी हुकूक की भी तज़लील है और इंसानी हुकूक की भी खिलाफ वर्जी है। और जिस तरीके से जनाब वो उनको आखिरी रसूमात में उनके लवाहिकीन को उनकी फ़ैमिली तक को इजाज़त नहीं दी और फिर नामालूम मकाम पर दफन कर दी, ये तरीक़ा बहुत ही एक अफसोसनाक। और एक ऐसा मुल्क जो अपने आप को सबसे बड़ी जमहूरिया कहता है, मैं समझता हूँ ये उस जमहूरिया के मुंह पर आज उनकी आर्मी ने और उनकी फोर्सेस ने ये तमाचा रसीद किया है। खैर, आ जाएंगे। लेकिन एक बात एक और है, वो बात ये है कि हमने खुद अब एक और बात भी, मैंने वो दुआ भी करानी थी कि डॉक्टर कदीर साहब, मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर कदीर साहब अलील हैं और जनाब वो अपना, उनकी तबीयत बहुत ख़राब है और कौम से और दुआओं की शदीद अपील है और बेहद इंतहाई अपील है, एक दर्दमंदाना। और लेकिन एक बात है कि मैं सैयद अली गिलानी साहब की वहाँ पे जेल या कैद या नज़रबंदी का क्या रोना रोऊं। मेरे अपने मुल्क में जब मोहसिन पाकिस्तान जनाब कदीर ख़ान साहब, डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब, वो भी जब वो कैद में हों, उनको भी जनाब वो इसी तरीके से किसी तरह की फ्री मूवमेंट का हक़ हासिल ना हो, तो मैं तो यहाँ पहले रोना रोऊंगा ना। तो मैं क्या कहूँ, ये हमारे इस कौम के मोहसिन हैं, ये पाकिस्तान के मोहसिन हैं। अली गिलानी साहब पाकिस्तानियों के तो हीरो हो सकते हैं, लेकिन वो भारतीयों के तो हीरो नहीं हैं। उनको तो उन्होंने नाकों चने चबवाए हुए हैं। तो जो हमारे अपने मोहसिन हैं, हम उनके साथ क्या कर रहे हैं, ये भी बहुत अफसोसनाक है। और नवाज़ शरीफ साहब का जनाब ख़त मैंने अब डिस्कस करना है आपके सामने, कि जो सैयद अली गिलानी साहब के नाम उन्होंने लिखा। और फिर उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि जनाब सैयद अली गिलानी साहब परवेज़ मुशर्रफ साहब से, जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब से नाराज़ क्यों थे। ये ख़त लिखा गया नवाज़ शरीफ साहब की तरफ से 2 अक्टूबर 1999, यानी जो मुशर्रफ साहब का मार्शल लगा, उस मार्शल से जस्ट, वो 12 अक्टूबर था, उस मार्शल से सिर्फ 10 रोज़ कबल, ठीक है ना। तो नवाज़ शरीफ साहब लिखते हैं जनाब, माई डियर गिलानी साहब, ठीक है, आई वॉज डीपली कंसर्न टू लर्न दैट यू सफर्ड अ माइल्ड हार्ट अटैक while under detention in Srinagar jail
and the fact that you had to be flown to New Delhi in emergency for medical treatment in All India Institute of Medical Sciences. उन्होंने कहा कि मुझे जान के ये अफसोस हुआ है, सदमा हुआ है कि आपको श्रीनगर जेल में, ये इनकी ना बेचारे की जेलें ही खा गई हैं ज़िंदगी, अल्लाह ताला उनको बख्शे, तो श्रीनगर जेल में आपको एक हार्ट अटैक हुआ है और फिर उसके बाद आपको दिल्ली में हॉस्पिटल में ले जाना पड़ा, तो ये मुझे बहुत ही अफसोस हुआ है. उसके बाद कहते हैं कि आई एम नाउ समवट रिलीव्ड टू नो फ्रॉम आवर हाई कमिश्नर अशरफ जहांगीर काजी दैट यू आर माशाअल्लाह रिकपरेटिंग एंड आर इन गुड स्पिरिट्स. उन्होंने कहा कि मुझे वहाँ उस वक़्त अशरफ जहांगीर काजी साहब थे और उनकी ज़बानी अब मुझे मालूम हुआ है कि अब आप माशाअल्लाह अच्छे हैं. ज़ाहिर उन्होंने आयादत की होगी और आप रिकवर कर रहे हैं और साथ साथ आप हाई स्पिरिट में हैं, आपका हौसला बहुत बुलंद है. मे अल्लाह द ऑलमाइटी ब्लेस यू विद क्विक एंड कंप्लीट रिकवरी. अल्लाह करे आप जल्दी सेहत याब हो जाएं. उसके बाद क्या कहा है नवाज शरीफ साहब ने कि योर सिंसियर एनलाइटेंड करेजस एंड इंस्पायरिंग लीडरशिप एंड द स्ट्रेंथ ऑफ योर unwavering belief in the destiny of brave Kashmiri people is vital for sustained Kashmiri struggle against the illegal Indian occupation. May Allah crown the valiant struggle for the Kashmiri brethren with success under your able leadership. Amin. अब उनको एक हौसला अफजाई की है, उनकी तारीफ़ की है कि आपकी जो एनलाइटेंड करेजस लीडरशिप है, इंस्पायरिंग लीडरशिप है, ये उस कश्मीर काज के लिए बहुत ही अच्छी है और साथ दुआ भी की है कि हमारे कश्मीरी ब्रदरन की ये जो एफर्ट्स है आपकी ज़ेर निगरानी लीडरशिप में बहुत ही फले फूले और बहुत ही इसकी फ्रूटफुल हो. अच्छा जी, द गवर्नमेंट एंड द पीपल ऑफ पाकिस्तान रिमेन resolutely steadfast in their abiding and wholehearted support to the just Kashmiri cause. Yours sincerely, मोहम्मद नवाज शरीफ. अच्छा, अब इसमें बहुत सारी बातें हैं और वो ये हैं कि मैं बताता हूँ कि वो मुशर्रफ साहब से क्यों नाराज़ थे. ये बातें ये हैं इस ख़त में आपने कि वो जो इल्ज़ाम लगता है ना कि जनाब नवाज शरीफ साहब तो कश्मीर का नाम नहीं लेते थे, वो तो बिल्कुल अब आपने इस ख़त में देख लिया. और सबसे बड़ी बात कि ये अपनी डायरी उन्होंने एक लिखी किताब की शक्ल में जब वो जेल में थे सैयद अली गिलानी साहब, और ये किताब छपी थी 2000 में, सन 2000 में, और इत्तफाक से उस वक़्त नवाज शरीफ साहब जेल में थे और फिर भी उन्होंने इस ख़त को अपनी उस किताब में शामिल किया और वो किताब छप भी गई. उस वक़्त भी उन्होंने पाकिस्तान के उस वक़्त के हुक्मरान जो थे मुशर्रफ साहब, और वो जनाब उस वक़्त तो वो फिर स्याह सफ़ेद के मालिक थे, उनकी नाराज़ी का कोई उन्होंने ख्याल नहीं किया और उन्होंने वो ख़त जो है ना अपनी किताब में नवाज शरीफ साहब का छाप दिया. मुतअद्दिद मौक़ों पर उन्होंने तारीफ़ भी की, इसके कश्मीर काज की हिमायत की मुतअद्दिद मौक़ों पर, और साथ उन्होंने और तो और मैं देख रहा था अक़वाम मुत्तहिदा में नवाज शरीफ साहब का एक ख़िताब कि जब उन्होंने बुरहान वानी की भी तारीफ़ की. जब अब आप ख़ुद बताएं कि इसके अलावा और क्या हो सकता है कश्मीर काज के लिए या क्या सूरत हाल हो सकती है. खैर, आ जाएँ जनाब के मुशर्रफ साहब से क्यों नाराज़ थे. मुशर्रफ साहब से इसलिए नाराज़ थे, मुशर्रफ साहब के बारे में उन्होंने बहुत सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा था कि ये एक तरह से उसका लुबे लुबाब ये था कि ये तो एक तरह से पागल हो चुके हैं, ये तो बिल्कुल एक मेंटल डिप्रेशन का शिकार है. क्यों? उन्होंने कहा कि जो इन्होंने फार्मूला, और ये मेरा ख्याल है अगर मैं भूल नहीं रहा, वो जो अहबाब हैं वो मेरे इसकी ज़रूर तायीद करेंगे कि जनाब इसमें ये देख लीजिए कि ये सैयद अली गिलानी साहब वो वाहिद लीडर थे कि जिन्होंने मुशर्रफ के उस फार्मूले से, जो कश्मीर का फार्मूला था, उससे डेविएट किया, उससे बगावत की, उस पर तनकीद की, उसको रिजेक्ट किया मुकम्मल तौर पे और कहा कि ये तो पागल हो चुके हैं, ये क्या इन्होंने इस तरह का कश्मीर का फार्मूला दे दिया और कश्मीर तो ये आपने किसके हवाले कर दिया. लेकिन मैं समझता हूँ कि फिर अली गिलानी साहब वो आज भी अगर वही उसमें सूरत हाल, तो फिर आज के हुक्मरानों से वो कैसे खुश हो सकते हैं कि जब उन्होंने देखा कि जनाब जो है ना किस तरीके से कश्मीर मोदी जी हड़प कर गए हैं और पूरा कश्मीर, और हम सिर्फ़ और सिर्फ सड़कों पर आधा घंटा रुकने के लिए हमने कहा कि हम अपनी सड़कों पर रुकेंगे और देखते रहे जनाब कि क्या होता है. अब उसके बाद आज जनाब सकूत काबल से चंद रोज़ कबल
یہ کوئی 2-3 ہفتے قبل کی بات ہے، یہ کوئی 23 جولائی کی بات ہے یہ جو ٹیلی فون کال، اور 15 اگست کو تو اشرف غنی صاحب بھاگ گئے اور وہ کابل سے، اور پھر اس کے بعد وہ جو ٹیلی فون ایک کال آئی، یہ جو بائیڈن صاحب کی میں ٹیلی فون ایک جو گفتگو ہے پہلے، پھر اس کے بعد اشرف غنی صاحب کا جو جواب ہے، اور پھر اس کے بعد جو بائیڈن صاحب کی آخری کنکلوڈنگ ریمارکس ہیں، یہ میں آپ کو سامنے بیان کرتا ہوں۔ تو جو بائیڈن صاحب ان کو کہہ رہے ہیں کہ بھائی میں کوئی اتنا آپ جتنا تو میں فوجی مائنڈ کا بندہ نہیں ہوں، لیکن جتنا کچھ مجھے اپنی فوج سے، پینٹاگون سے، CIA سے، باقیوں سے پتہ چلا ہے، اس کے ذریعے مجھے پتہ چلا ہے کہ طالبان جیت جائیں گے۔ تاثر یہ بن رہا ہے کہ آپ ان کا مقابلہ نہیں کر پائیں گے، ٹھیک ہے نا، یہ ان کو یہ بتا رہے ہیں۔ اچھا، اس سے بہت بڑے میں نے کہا نا، اس گفتگو سے ایک بہت بڑے سبق حاصل کریں، بہت بڑے سبق ہیں جناب، بہت بڑی نشانیاں ہیں۔ ساتھ ان کو یہ بھی کہا کہ وہ جو اس وقت کے وزیر دفاع تھے بسم اللہ محمدی، ان کو کلیدی کردار دیں ادا کرنے کے لیے، اور ساتھ جناب ان کو یہ بھی تسلی بھی دی کہ یہ تو طالبان تو 70-80 ہزار کی فوج ہے، ان کے 70-80 ہزار کے مقابلے میں آپ کے پاس بہترین اسلحے سے لیس 3 لاکھ کی فوج ہے، تو لہذا ہمت کریں، ٹھیک ہو گیا نا۔ اور فضائی مدد ہو، سفارتی مدد ہو، سیاسی مدد ہو، معاشی مدد ہو، ہر قسم کی ہم آپ کو مدد دیں گے تاکہ آپ کی حکومت قائم و دائم رہے اور مضبوط رہے۔ اب میں اس سے کیا سمجھوں، یہ سبز باغ۔ اب اس کے بعد دیکھیے گا کہ جو اشرف غنی صاحب نے پاکستان کے خلاف جو زہر اگلا وہ ایک الگ ہے، وہ میں دکھاتا ہوں، بتاتا ہوں آپ کو۔ تو جناب اس میں کیا سمجھیے گا کہ یہ ان کو سبز باغ دکھائے، ان کو سجی دکھا کے کھبی ماری، ان کو کیا تسلی دی کہ ہم ہر قسم کی فضائی مدد بھی کریں گے، ہر قسم کی وہ سارا کچھ وہ کریں گے۔ تو پھر اس کے بعد ان کو مکھر بھی لگا دیا کہ میں آپ کو ایک روشن فکر اور باوقار انسان سمجھتا ہوں، یہ ٹھیک ہو گیا نا، مگر دنیا میں یہ تاثر ہے، ساتھ یہ بھی کہا مگر دنیا میں یہ تاثر، میں سمجھتا ہوں کہ آپ بہت روشن فکر اور باوقار ہیں، لیکن دنیا میں یہ تاثر ہے کہ آپ کی شکست ہو جائے گی طالبان سے، ٹھیک ہے نا۔ اور پھر اس کے بعد کہا کہ رشید دوستم کو، کرزائی کو، حامد کرزائی کو، سب کو متحد کریں۔ انہوں نے متحد کیا کرنا تھا، رشید دوستم پہلے ہی نس گئے، وہ اشرف غنی سے بھی پہلے ہی نس گئے، ٹھیک ہو گیا نا۔ تو جن کا آرمی چیف ہی نس جائے تو پھر آپ خود بتائیں اس میں وہ کیا ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد اشرف غنی صاحب جناب وہ کہتے ہیں، جناب صدر ہمیں طالبان، ذرا سنیے گا، طالبان پاکستانی منصوبے اور فوجی مدد اور کم از کم 10 سے 15 ہزار بین الاقوامی دہشت گردوں جن میں اکثریت پاکستانی ہے، ان کی جانب سے ایک مکمل یلغار کا سامنا ہے۔ اب لو جی، انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں طالبان سے بھی خطرہ ہے اور سارا کچھ یہ، لیکن 10 سے 15 ہزار بین الاقوامی دہشت گرد ہیں جو زیادہ تر جن کا تعلق پاکستان سے ہے۔ میں حیران ہوں کہ 10 سے 15 ہزار اگر وہ دہشت گرد تھے بھی، چلو میں ایک حسن ظن رکھتا ہوں، ٹھیک ہے نا، آپ کی مان لی، تو پھر تو حیف ہے اس 3 لاکھ کی 3-3.5 لاکھ کی بہترین اسلحے سے لیس فوج پر کہ پھر جو 10 سے 15 ہزار خیر سے دہشت گردوں سے ہار گئی، تو بس ختم ہو گئی نا بات نا، ٹھیک ہے نا۔ انہوں نے کہا کہ بھائی اچھا جی، مکمل یلغار کا سامنا ہے اور اس پہلو کو بھی نظر میں رکھنے کی ضرورت ہے۔ یعنی پہلے گفتگو نے اشرف غنی صاحب نے یہ تیلی لگائی کہ یہ سب کچھ پاکستان کر رہا ہے اور 10 سے 15 ہزار بس دہشت گرد اس نے بھیجے ہیں، اور اس کے علاوہ پھر جو ہے نا کچھ بھی نہیں ہے، باقی سب کچھ راوی چین لکھ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، فضائی مدد کی انہوں نے بار درخواست کی، ٹھیک ہے نا، جس مدد کی انہوں نے وعدہ بھی کیا، اور پھر اس کے ایک اور بڑی اہم بات، جس فضائی مدد کی درخواست کی تھی وہ فضائی مدد انہیں کبھی بھی نہیں مل پائی۔ طالبان اڑ کے نہیں آئے کابل پہ، طالبان سرنگوں سے نہیں آئے، زیر زمین نہیں آئے، وہ سڑکوں پہ آئے۔ وہ چاہتے تو ان کو وہ فضائی مدد دیتے، اور فضائی مدد سے ان کو وہ 10-15 ہزار لوگ جو آئے تھے یا 20 ہزار، ان کو سڑکوں پہ بھون کے رکھ دیتے، لیکن وہ معاملہ ہی ایسا نہیں تھا۔ انہوں نے پہلے ہی ایک دوسرے سے بڑی سیٹنگ بنائی ہوئی تھی۔ انہوں نے ان کو بتایا کہ اب ہم بگرام ایئرپورٹ چھوڑ رہے ہیں، انہوں نے، آپ تو باتیں سامنے آ گئی ہیں نا، انہوں نے اور تو اور نہ افغان آرمی چیف کو بتایا نہ اشرف غنی کو بتایا کہ ہم یہاں پہ بگرام ایئرپورٹ چھوڑ رہے ہیں، بگرام کی جو ایئر بیس ہے، اور وہ کبھی بھی نہیں ہے۔ وہ پھر جو ہے نا اس کے بعد کیا ہوا کہ 1-2 گھنٹے کے اندر وہاں طالبان پہنچے اور سب چیز پہ قبضہ کر لیا، ٹھیک ہے۔ ایک اور بڑی اہم بات،
جو بار بار انہیں فضائی مدد کی میں نے کہا نا درخواست کی، ان کو کبھی بھی نہیں ملی، اور جو انہوں نے بھی ساتھ وعدہ کیا کہ ہم آپ کو فضائی مدد بھی دیں گے وہ کبھی نہیں ملی۔ لیکن ایک بات ہے فوج کی، اشرف غنی صاحب کہتے ہیں کہ جو فوج کی ایک بات اور ہے کہ جو فوج کی تنخواہ ہے نا وہ تقریباً 10 برس سے زیادہ ہو گیا وہ نہیں بڑھی۔ تو اب مجھے آپ اس ملک کی ساورنٹی کا اندازہ لگائیں، اس ملک کے اقتدار اعلیٰ کا اور اس ملک کی انڈیپینڈنس کا اندازہ لگائیں کہ جو امریکہ کے صدر سے گزارش کر رہے ہیں کہ جناب ہماری فوج کی تنخواہیں 10 سال سے زیادہ ہو گیا نہیں بڑھی، تو اس کا مطلب ہے آپ ان کی وہ بھی بڑھوائیں۔ تو اس کا مطلب ہے کس قدر فنڈز پر، کس قدر ان کے سارے اکاؤنٹس پر، کس قدر ان کے خزانے پر کیسی گرپ حاصل تھی امریکہ کو، یہ بھی بڑی سوچنے والی بات ہے۔ اور جناب انہوں نے کہا کہ پھر اس کے بعد ایک اور بھی انہوں نے بھی ان کو جو ہے نا ایک بڑا ایک سبز باغ دکھائے، بڑی امید بھی دلائی، یا پتہ نہیں اندھیرے میں رکھا۔ انہوں نے کہا میں افغانستان کے ہر شہر میں گیا ہوں، شہری بڑی مزاحمت کر رہے ہیں طالبان کے اگینسٹ، اب تک ہم نے تو کبھی کوئی مزاحمت نہیں دیکھی۔ ایک شہر میں ایک صوبے میں چڑھتے ہیں 2 گھنٹوں کے اندر وہ فتح ہو جاتا ہے، کون سی انہوں نے کہا کہ ایک ایسا بھی ہے، ایسے شہر بھی ہیں کہ جہاں 55 روز سے شہریوں نے مزاحمت کر رکھی ہے۔ اچھا پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر شہریوں نے مزاحمت کی ہے تو اس فوج کو آپ نے چنے بیچنے کے لیے رکھا ہوا تھا کہ جو 3 لاکھ کی فوج تھی، بہترین اسلحے سے لیس تھی، اس کو کس لیے رکھا ہوا تھا؟ تو وہ مزاحمت کیوں نہیں کر رہے تھے اگر شہری کر رہے تھے؟ دوسری بات یہ کہ 55 روز سے ہم نے تو سنا 1 مہینے کے اندر طالبان ایک صوبے سے دوسرے سے تیسرے وہ فتح کرتے گئے، اور خیر سے پھر کابل میں آئے تو چند گھنٹوں میں، جو امریکہ بھی پریڈکشن کر رہا تھا کہ 3 مہینوں میں کرنے، انہوں نے چند گھنٹوں میں آ کے لپیٹ میں لے لیا سارا کچھ۔ یہ اور بات ہے کہ وہ ہوائی اڈے پہ نہیں گئے، وہ ایک معاہدے کے تحت تھا، وہ بہت ساری باتیں اور ہیں۔ جو بائیڈن صاحب نے اس کے بعد کیا کہا کہ بھائی جناب صدر کہ فضائی مدد اس وقت کام آتی ہے کہ جب زمین پر فوجی حکمت عملی موجود ہو۔ ان کو پتہ تھا نہ ان کی فوجی حکمت عملی موجود ہونی ہے اور نہ ہی ہم نے اوپر سے مدد کرنی ہے۔ تو یہ بہت سارے سبق ہیں بھائی کہ جب آپ اس طرح سے آپ جو وہی بات ہے نا، جو شاخ نازک پہ آشیانہ بنے گا ناپائیدار ہوگا، ایسے ہی جو شاخ نازک پہ بننے والے آشیانے ہوتے ہیں وہ ناپائیدار ہوتے ہیں۔ اور ایسے ہی جیسے اشرف غنی صاحب بھاگے ہیں، تو جہاں کہیں بھی، چاہے وہ پاکستان ہو یا چاہے کوئی اور جگہ ہو، جو شاخ نازک پہ آشیانہ بنتا ہے، جو آشیانہ عوام کی امنگوں کے بغیر بنتا ہے، اس میں لوگ ایسے ہی بھاگتے ہیں۔ جس آشیانے پر اوپر سے ہاتھ رکھا جاتا ہے اس آشیاں پتہ نہیں چلتا، پھر ایسے ہی لوگ آنن فانن بھاگ جاتے ہیں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔